बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाजरीन, इमरान खान की मौत एक नज़रिए की मौत होगी, और क्या पाकिस्तान और इसके 22 करोड़ अवाम इतनी भारी कीमत अदा करने के काबिल हैं या इतनी भारी कीमत अदा कर सकेंगे? ये हमारा आज का फ़िक्री मौजू है, फ़िक्र अंगेज़ आज हम गुफ्तगू करेंगे। ज़रा मुनफरद किस्म की ये वीडियो है। सवाल ये है नाजरीन कि पाकिस्तान के जो अवाम है 75 बरसों से एक ही ख्वाब देख रहे हैं कि जो उन्होंने क़याम पाकिस्तान के वक़्त हमारे बुज़ुर्गों ने देखा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क होगा जिसमें सवाए अल्लाह के कोई इलाह नहीं होगा, कोई खुदा नहीं होगा। लेकिन हम देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हमारे कई खुदा पैदा हो गए। कुछ हमारे जो तब देही खुदा थे वो तो बड़ा अरसा हम पर हुकूमत करते रहे, देही खुदाओं के बाद अब फिर कुछ शहरी खुदा पैदा हो गए, जो पैसा जिनके पास बेपनाह था, इक़्तिदार भी उन्हीं की झोली में चला गया। अब इनका जो मलगूबा है, कुछ जागीरदार हैं, कुछ सनतकार हैं, माफियाज हैं, ये सब मिलकर हुकूमत कर रहे हैं। और इनके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट है, उसने भी रफ्ता रफ्ता एक खुदा ही की शक्ल इख्तियार कर ली है, और अब लोगों की वफादारी इन खुदाओं के साथ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है उसके साथ नहीं है। छोटी सी उसकी आप मिसाल ले लें कि सूद का इशू है, 75 साल हो गए हैं, सूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़िलाफ़ जंग है, उसके बावजूद हम सूद से जान नहीं छुड़ा सके। यानी हम फ़िक्री तौर पर, नज़रियाती तौर पर ये समझते हैं कि सूद के बग़ैर हमारा निज़ाम ज़िंदगी नहीं चल सकता, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि सूद के बग़ैर आपको ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि अब हमारा खुदा जो है हुकूमती और सियासी हवाले से वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाउज़ुबिल्लाह नहीं है। और ये जो मुआशी निज़ाम है, आलमी मुआशी निज़ाम है, जिसे आप आज़ाद मंडी की तजारत कहते हैं, जो IMF है, जो मगरबी यूरोप है, जो अमेरिका है, वो हमारा खुदा है मुआशी हवाले से। इसी तरीके से एक और खुदा जो सबसे खौफनाक है वो वतन परस्ती है। आपने देखा होगा कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी सबसे पहले पाकिस्तान का एक नारा लगा था, लेकिन जबकि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह हमारा असल नारा था जब ये मुल्क कायम किया गया। इसी नारे की वजह से लाखों लोगों ने जानों की कुर्बानी दी, हमारी माएँ बहनें, लाखों हज़ारों माँओं बहनों की इज़्ज़तें लूटी गईं, कितने लोग, करोड़ों लोग बेघर हुए, अरबों खरबों रुपए की जायदादें हम सिर्फ इसी एक नारे की वजह से हिंदुस्तान में छोड़कर आ गए। लेकिन जब इस मुल्क में आए हैं तो अब हमने अल्लाह की बजाय फिर वतन को अपना खुदा बना लिया। इस चीज़ से जो मुसव्विर पाकिस्तान है हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल, ये हमें ख़बरदार कर गए थे। आपने फरमाया था कि इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन इसका है वो मज़हब का कफ़न है। यानी अगर आपने वतन परस्ती को अपना खुदा बना लिया तो फिर जो उसका लिबास है वो मज़हब के लिए कफ़न की हैसियत रखता है। तो इस वक्त भी सूरत हाल ये बनी पड़ी है कि जो ये कहा जाता है कि जी वतन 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 वतन, भाई वतन तो उसका नाम इस ज़मीन का नाम, के टुकड़े का नाम नहीं है, इस रियासत की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसका नाम वतन नहीं है। वतन 22 करोड़ अवाम का नाम है। 22 करोड़ अवाम के साथ जो जुल्म हो रहा है, जो महंगाई है, जो बेरोज़गारी है, जो लूट मार है, जो कर्ज़े इन पर चढ़ गए हैं, वो भी तो वतन के साथ ज़्यादती है। आप उस वतन की तो आपको कोई फ़िक्र नहीं है, और आप वतन कह रहे हैं कुछ ख़ास तबक़ात को या कुछ ख़ास इदारों को। ये आप अपने आप को दुरुस्त आपको करना होगा। लेकिन अब मसला ये है कि अब इमरान खान ने जो एक दोबारा से एक इस बड़ी तब्दीली के लिए जो कोशिश की थी, वो उन्हीं खतूत पर वो बार बार कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा मोहम्मद इकबाल की फ़िक्र पर चलने की बात कर रहा था। लेकिन हुआ यूँ कि उसके साथ जो लश्कर था, जो उसके साथी थे, वो पोरस के हाथी साबित हुए हैं। जब आजमाइश का मरहला आया है, उन्होंने अपना लश्कर ही कुचल दिया है। तो इमरान खान के साथ से एक बड़ी गलती तो हमने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि उन्होंने स्ट्रेटजिक गलती की, और स्ट्रेटजिक गलती करते हुए उन्होंने उन्हीं तबक़ात को अपना लश्कर के सालार बना लिया जिनको उन्होंने टारगेट कर रखा था। अब मसला ये है कि अगर इमरान खान आज मारा जाता है, वो सियासी हवाले से मारा जाए या जिस्मानी हवाले से,
لیکن اس کے مرنے سے ایک بہت بڑا جو ایک اب وہ سمبل بن گیا ہے کہ جی اس ملک میں تبدیلی آئے گی. اس میں ملک میں تبدیلی یہ نہیں آئے گی کہ حکومت چینج ہو جائے گی, تبدیلی یہ آئے گی کہ یہاں پر کرپشن ختم ہو جائے گی, یہاں پر معاشی استحصال ختم ہو جائے گا, اور یہاں پر جو لٹیرے ہیں, جو چور ہیں, جو کرپٹ لوگ ہیں, ان کا اقتدار ختم ہو جائے گا. یہ اگر چیزیں ختم ہو جائیں گی تو ملک اوپر اٹھے گا, عوام اوپر اٹھیں گے اور ملک حقیقی معنوں میں آزاد ہو جائے گا. لیکن سوال یہ کہ اگر عمران خان آج مارا جاتا ہے تو قوم میں یہ جو امنگ پیدا ہوئی تھی کہ ہمیں ان سے آزادی مل جائے گی, ان طبقات سے جو 75 برسوں سے ہم پر مسلط ہیں, جنہوں نے اس ملک کو قرضوں کی جو دلدل ہے اس میں دھکیل دیا ہے, جنہوں نے اس ملک میں اتنی کرپشن کو رواج دے دیا ہے, اور ایسے نو دولتی طبقات پیدا ہو گئے ہیں کہ جنہوں نے ہر چیز کو یرغمال بنایا ہوا ہے. تو یہ جو سوچ ہے, یہ جو امید ہے, یہ اس کی بھی موت ہوگی. پھر لوگ سوچیں گے تو اب تو بہت مشکل ہے, اب تو اسی غلامی پہ, اسی چیز کے ساتھ سمجھوتا کر کے زندگی گزارنی پڑے گی. تو ناظرین, یہ 22 کروڑ عوام کو ایک بہت بڑا ایک نفسیاتی جھٹکا بھی لگے گا اور نظریاتی جھٹکا بھی. تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ ملک, کیا اس کے عوام اتنا بڑا صدمہ سہنے کے قابل ہیں کہ پھر دوبارہ نہ جانے یہ کب جوش دوبارہ اٹھے, پھر نہ جانے کب کوئی ایسا عمران خان اٹھے یا کوئی ایسا علامہ اقبال اٹھے. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو روایتی پرانی جو سلسلہ چلا آ رہا ہوتا, جو نظریات تھے, ان کے خلاف جب قائد اعظم نے اور علامہ اقبال نے نیا نظریہ پیش کیا اور مسلمانوں کی سیاسی معاشی آزادی کا نعرہ لگایا اور مسلمانوں کو جد و جہد پر ابھارا, تو نہ صرف جو ہندو تھے وہ بلکہ خود مسلمانوں میں سے بھی انہیں کچھ لوگوں نے بہت سخت ان کے خلاف الفاظ کیے, کسی کو کافر اعظم کہا, کسی کو علامہ اقبال پر بھی کفر کے فتوے لگے, بہت کچھ ہوا. تو اقبال نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اللہ رب العزت سے, یعنی ایک ساقی نامہ میں آپ کا ایک شعر ہے, وہ آپ نے فرمایا تھا کہ میری مینائے غزل میں جو تھی ذرا سی باقی. آپ جو یعنی جو میں ایک مشورہ دے رہا ہوں, جو ایک نظریہ دے رہا ہوں, وہ اس کے حوالے سے کہ میری مینائے غزل یعنی میری جو غزل کا جو جام ہے اس میں جو تھوڑی سی ایک شراب باقی تھی, میری مینائے غزل میں جو تھی ذرا سی باقی, شیخ کہتا ہے کہ وہ بھی حرام ایسا کی. یعنی جو تھوڑا سا میں درس دے رہا ہوں حریت کا, خودی کا, آزادی کا, تو جو شیخ ہے, جو مطلب دین کا ٹھیکیدار ہے, وہ اسے بھی حرام کہہ رہا ہے. تو ناظرین, یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے, ہمیں اس کو سوچنا چاہیے, اور اس نازک موقع پر ہمیں سوچنا چاہیے یا دیکھنا چاہیے کہ ہم اس نظریے کی بقا کے لیے جس کا علم لے کر عمران خان کھڑا ہوا ہے, اب ہم کیا کر سکتے ہیں. کیا اسے انہی جو بے رحم موجیں ہیں انہی کے رحم و کرم پر عمران خان کو چھوڑ دیا جائے, یا اس کے لیے ایک نئے سرے سے جدوجہد کی جائے, اس بکھرے ہوئے لشکر کو از سر نو منظم کیا جائے. یہ آج کا ہمارا ایشو تھا, اہم فکری موضوع ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا. اسی طرح کے جو نظریاتی اور فکری موضوعات ہیں ہم لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. اب نئی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اجازت دیجیے. آپ نے اپنا, اپنے دوستوں, اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.